तेलंगाना स्टेट उर्दू एकेडमी की तरफ से सहाफियों के लिए ऑनलाइन 5 रोजा कौमी वर्कशॉप का मंगल से आगाज होगा। वैल की सीनियर एडिटर आरिफा खानम ने अपने कलीदी खिताब में कहा कि बदतरीन दिनों में हक़ाइक़ को बयान करना सहाफियों के लिए एक बेहतरीन मौका होता है। वो रिपोर्टिंग करते हैं तो महसूस करती हैं कि वो जंग के महाज पर हैं और उन्हें कई चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है। उन्होंने उर्दू सहाफ़त के माजी को यादगार दिनों से ताबीर किया और कहा कि उर्दू सहाफ़त बहरान के मौजूदा दौर में भी सहाफ़ियों की एक नई खेप तैयार कर सकती है। रोजनामा इनकलाब बम्बई के एडिटर शाहिद लतीफ़ ने कहा कि सहाफ़त को खिदमत समझना चाहिए, न कि कमाई का जरिया। प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया के रुकन एम माजिद और दूसरों ने भी खिताब किया। सदर तेलंगाना स्टेट उर्दू एकेडमी रहीमुद्दीन अंसारी ने सदारत की, जबकि सेक्रेटरी डायरेक्टर उर्दू एकेडमी डॉक्टर मोहम्मद गौस ने खैर मकदम किया। वर्कशॉप के कोऑर्डिनेटर एस.एम. फसीउल्लाह ने बताया कि वर्कशॉप के दौरान जुमला 8 लेक्चर्स होंगे। बराबर वैल्यू है, यानी कि अगर जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं वोट देते हैं, उनके भी वोट का एक ही मायने होंगे। अगर मैं वोट देती हूँ तो मेरे भी वोट के वही मायने हैं। जो मेरे घर में औरत काम करती है, जो मेरे यहाँ से कूड़ा उठाने आता है, उसके भी वोट के वही मायने हैं। तो कम से कम जमहूरियत ने हमें ये बराबरी दी कि हमारे वोट के वही मायने हैं और सड़क पे खड़े होके कोई भी हमारी हुकूमत के लिए उसको जो नापसंद है उसके बारे में बात कर सकता था। आज मुझे लगता है कि कम से कम बोलने की आज़ादी पर एक बड़ा खतरा मंडरा रहा है। और जिस तरह से हमारा पूरा इलेक्शन प्रोसेस, जो मैं कहूँगी जो फ्री एंड फेयर इलेक्शंस जो हुआ करते थे, उस पे भी एक तरह के बादल हैं। उम्मीद है कि इससे बदतर नहीं होगा, लेकिन अभी हमने यूपी में देखा कि जो पंचायत इलेक्शंस थे उनमें किस तरह से वायलेंस हुआ, तशद्दुद हुआ, और ये काफी हद तक ये कहा जा रहा है कि कैसे एडमिनिस्ट्रेशन ने एक बहुत ही ये गालिब जानिबदाराना एक तरह से रोल अदा किया और जो रूलिंग पार्टी है उसके फेवर में इलेक्शन जिताने की कोशिश की। बहरहाल मैं ये कहने की कोशिश कर रही थी कि कितना अहम है आज के वक्त में एक सहाफ़ी होना। चार्ल्स डिकन्स ये कहते हैं कि उन्होंने कहा कि इट वाज द बेस्ट ऑफ टाइम्स एंड इट वाज द वर्स्ट ऑफ टाइम्स। यानी एक ही वक्त, हमारे दौर का जो वक्त है, बहुत सारी बातें लिखी जा रही हैं इस वक्त को लेके। मैं भी उन लोगों में शामिल हूँ जो हमारे दौर की ज्यादतियाँ, हमारे दौर की नाइंसाफियाँ, हमारे दौर की जो तमाम गलतियां हैं, गैर बराबरियां हैं, उन सबको दर्ज कर रही हूँ। मुझे लगता है कि मेरे जैसे सहाफ़ी जो डॉक्यूमेंट कर रहे हैं, हम इससे ज्यादा शायद नहीं कर सकते। हमें बहुत बड़ा रोल दे दिया गया है अचानक। मैं वही सहाफत कर रही हूँ जो पिछले 20 साल से कर रही थी, लेकिन अचानक 2014 के बाद मेरी उसी सहाफत का कॉन्टेक्स्ट बदल गया, उसी सहाफत के मायने बदल गए और बहुत ही मामूली सहाफत को एक गैर मामूली तरीके से देखा जाने लगा। क्योंकि ज्यादातर जो सहाफी थे उन्होंने अपना जो किरदार था, जो उनका काम था, वो करने से इनकार कर दिया या वो गुरेज करने लगे वो करने से। इसलिए जो कुछ लोग बचे थे जो सहाफत कर रहे थे वो अचानक गैर मामूली हो गए। तो मेरी सहाफत में कुछ भी गैर मामूली नहीं था, लेकिन अलग अलग दौर होते हैं, अलग अलग दौर का उस वक्त का अपना एक कॉन्टेक्स्ट होता है और शायद इसी कॉन्टेक्स्ट में अलग अलग तरह के लोग बन जाते हैं। तो मैं समझती हूँ कि मेरे जैसे सहाफियों का काम बहुत अहम है। मैं नहीं समझती कि मैं कोई हीरो हूँ या मैंने कोई बहुत गैर मामूली काम किया है, लेकिन मेरा एक रोल है और शायद इसीलिए तमाम खतरात झेलते हुए, तमाम तरह के हरासमेंट्स और इंटिमिडेशन, तमाम तरह के चैलेंजेस का सामना करते हुए हर रोज मैं उठती हूँ और एक नए अहद के साथ, एक नए कमिटमेंट के साथ, ये समझते हुए कि मेरा काम अहम है और मुझे चलते रहना है, मुझे चलते जाना है, तमाम खतरात उठाने हैं। तो इसीलिए जो चार्ल्स डिकन्स जो कह रहे हैं कि जो सबसे खराब वक्त होता है वो सबसे अच्छा वक्त भी होता है, वो ये कहते हैं जो सबसे अंधेरा वक्त होता है वो सबसे रोशनी का वक्त भी होता है। और इसीलिए आप ये देखिए कि पिछले 7-8 साल में हम देख रहे हैं कि सहाफत जिसके ऊपर एक तरह का एग्जिस्टेंशियल क्राइसिस आया हुआ है, वैसे ही वक्त में सबसे ज्यादा सहाफत का डेमोक्रेटाइजेशन हुआ है। अभी ऐसा नहीं है कि सिर्फ 4 या 5 जो बड़े बड़े कॉर्पोरेट हाउसेस हैं सिर्फ उन्हीं पर पूरा कब्जा होगा। जो गेट कीपर्स थे जर्नलिज्म के, वो अब गेट कीपर्स नहीं हैं, अब वो लीडर्स भी नहीं हैं, वो फॉलोवर्स बन गए हैं। सोशल मीडिया ने इतनी बड़ी ताकत दी है, ट्विटर, फेसबुक पर कोई भी इंसान जाकर एक ब्रॉडकास्टर बन सकता है। आपके पास सिर्फ एक डिवाइस होनी चाहिए और एक इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए। आप में से आप सब एक ब्रॉडकास्टर हैं, सिर्फ मैं ही एक न्यूज ब्रॉडकास्टर नहीं हूँ। हम हिंदुस्तान का हर शहरी जिसके पास इंटरनेट कनेक्शन है और एक डिवाइस है, वो एक ब्रॉडकास्टर है। तो ऐसे में इतने सारे हम देख रहे हैं कि ब्लॉगर्स, व्लॉगर्स, अभी ब्लॉगिंग पे बात भी हुई, मुझसे पहले के जो स्पीकर थे वो ब्लॉगिंग पे बात कर रहे थे।
तो ये भी हमें गौर करने की जरूरत है इस वक्त कि हमें क्या अलग करता है जो बाकी इंडिविजुअल ब्रॉडकास्टर्स हैं, जो ब्लॉगर्स व्लॉगर्स हैं, और जो सहाफ़ी हैं, जो न्यूज़ है। तो 3 अहम चीज़ें होती हैं, एक है इंफॉर्मेशन, एनालिसिस और ऑथेंटिसिटी। यानी आप ये सोचिए कि खबरें देने का काम कुछ अखबार तो वेस्टर्न मीडिया में, वेस्टर्न अखबारों में रोबोट्स तक का इस्तेमाल कर रहे हैं कि जो खबरें हैं ऑटोमेटिकली ऑटो पायलट पे उनको रोबोट्स लिख देते हैं। आप उसमें फीड कर दें मशीन में और रोबोट्स लिख देते हैं। तो वो क्या फर्क है फिर उनमें जो रोबोट्स लिख रहे हैं और मुझ में जिसके पास एक इंसानी जहन है, सोचने की सलाहियत है। मैं अपनी नज़र से अपने मुआशरे को देखती हूँ, अपनी सियासत को देखती हूँ, फर्स्ट हैंड इन चीज़ों को दर्ज कर पाती हूँ। तो यही फ़र्क है कि जिस तरह से मैं उन खबरों को एनालाइज करूँगी, जो नज़रिया मेरा होगा, और वो खबर कितनी ऑथेंटिक है। यही फ़र्क है खबर में, और यही फ़र्क है जो एक इनफॉर्मल ब्लॉगिंग व्लॉगिंग। हालांकि अब मैं यहाँ पर ये जरूर इस बात को वाज़ेह कर देना चाहती हूँ कि मेरा ये कहने का यहाँ मकसद नहीं है कि सिर्फ जो डिग्री होल्डर्स जर्नलिस्ट हैं सिर्फ वही उनकी खबर ही मानी जाएगी, क्योंकि पिछले दिनों में आप ये देखिए कि जो दर्जनों यूट्यूब चैनल्स हैं उन्होंने भी एक बड़ा अच्छा किरदार अदा किया है। हालांकि ये बात अलग है कि उनमें एक तरह से एक फिल्टर की जरूरत है। बहुत सारी ऐसी चीजें होती हैं, अफवाहें जो वायरल हो जाती हैं और उनका नुकसान भी होता है। लेकिन हमें ये समझना होगा कि जब हम खबर को हम उसको ब्रॉडकास्ट कर रहे हैं या हम उसको टेलीकास्ट कर रहे हैं, तो जर्नलिज्म का प्लेटफॉर्म अलग अलग हो सकता है। वो अखबार हो सकता है, वो टीवी हो सकता है, वो डिजिटल मीडिया हो सकता है। लेकिन जो जर्नलिज्म का प्रिंसिपल है, जो उसके उसूल हैं, वो बदलेंगे नहीं। प्लेटफॉर्म बदल सकता है, उसके डिस्ट्रीब्यूशन का तरीका बदल सकता है कि कभी आप अखबार के जरिए उस खबर को जानते हैं, कभी टीवी के जरिए जानते हैं, कभी आप अपने लैपटॉप या मोबाइल फोन की स्क्रीन के जरिए आप उस खबर को जानते हैं, पहचानते हैं, देखते हैं। लेकिन जो प्रिंसिपल्स हैं जर्नलिज्म के, वो सिर्फ डिस्ट्रीब्यूशन के बदल जाने से नहीं बदलते। एक और अहम बात जो मैं कहना चाहती हूँ वो ये कि क्यों मैं समझती हूँ कि आज के दौर की सहाफत बहुत ज्यादा अहमियत रखती है, वो ये कि अब तक तो सहाफियों को सिर्फ ये एक खौफ, एक एक तरह से उनके ऊपर एक तरह का एक ये शैडो दिखाने की कोशिश हो रही थी कि हर खबर पे ऐसा लगता है कि आप जवाबदेही है आपकी, हर खबर कहने से पहले आपको 50 बार, हालांकि फैक्ट चेकिंग जर्नलिज्म का एक बहुत अहम हिस्सा है और फैक्ट चेकिंग हर न्यूज़ ऑर्गेनाइजेशन में होती है, होनी भी चाहिए, आपको इंडिविजुअल भी फैक्ट चेक करना चाहिए। लेकिन जैसे मैंने कहा कि उनके फैक्ट्स क्या हैं और हमारे फैक्ट्स क्या हैं। अभी तक पुलिस केसेस के जरिए, ट्रोल आर्मी के जरिए, मेरे जैसे जर्नलिस्ट, आप सोचिए कि एक बिल्कुल बहुत मामूली सी भी कोई बात अगर मैं लिखती हूँ जिसका सियासत से भी बहुत ज्यादा लेना देना नहीं होता, जैसे मैंने ट्विटर पे अनाउंस किया कि भाई मुझे उर्दू एकेडमी ने दावत दी है मीडिया पे बातचीत करने के लिए, उसमें भी आप देखेंगे तो इस तरह के बहुत ही खराब, मतलब बैड टेस्ट वाले कमेंट्स। तो मैं कह रही हूँ कि सियासत नहीं बल्कि गैर सियासी मुद्दों पर भी जो ट्रोल आर्मी है वो कुछ लोगों को आइडेंटिफाई करती है और उनके पीछे पड़ जाती है। उसके बाद आप देखें कि यूट्यूब भी अगेन एक टू वे कम्युनिकेशन है, जहां पर मैं अपनी बात कहती हूँ और कमेंट के जरिए, कमेंट्स में जो मेरे ऑडियंस हैं वो भी अपनी बात कह सकते हैं, लेकिन वहां पर भी ट्रोल आर्मी पहुंच जाती है। तो ट्रोल आर्मी से ये सारी चीजें शुरू हुई, एक तरह का दबाव बनाने की कोशिश की कि आपको ट्रोल किया जाएगा, आपका नाम ट्विटर पर ट्रेंड किया जाएगा, आपके ऊपर इस तरह का दबाव बनाया जाएगा कि आप वो बात न कह सकें जो आप कहना चाहते हैं, क्योंकि आप खौफजदा हो जाएं। उसके बाद फिर हमने देखा पिछले 2-3 साल में अचानक से जो पुलिस केसेस हैं उनकी एक वेव आ गई, एक तूफान आ गया कि आप इतनी सी बात अगर ये कहते हैं कि अगर तनकीद करते हैं हुकूमत के काम पर, तो ये एक एंटी नेशनल एक्टिविटी है। ऐसा लगता है कि जो हमारी हुकूमतें हैं वही मुल्क बन गई हैं, वही कौम बन गई हैं। यानी हुकूमत में और मुल्क और कौम और आम लोगों में कोई फर्क नहीं है, जैसे लोगों में और हुकूमत में कोई फर्क नहीं है। हुकूमत की तनकीद करना मतलब मुल्क की तनकीद करना। लेकिन अब जो एक आखिरी बात जो अब निकल कर आई है सामने वो है नए IT रूल्स। और चूंकि ये डिजिटल मीडिया को ही रेगुलेट करने के नाम पर, ये उस पर काबू करने की जो एक बहुत ही, मैं कहूँगी, नेफेरियस डिज़ाइन है,
یہ ایک جو سازش ہے اس کو سمجھنا بہت ضروری ہے کہ کیسے صحافت کے اوپر میں نے شروعات ہی اس بات سے کہی کہ ایک ایگزسٹینشیل کرائسس ہے کہ کیا ہندوستان میں آزاد صحافت بچے گی یا نہیں. اس میں ایک بہت بڑا خطرہ ان آئی ٹی رولز کو لے کر ہو رہا ہے، جس میں آپ یہ سوچیے کہ یہ بہت ہی ایک تکلیف کی بات تو ہے ہی، لیکن یہ بہت مزاحیہ بات بھی ہے کہ کسی بھی ایک معمولی عقل رکھنے والے انسان سے بھی آپ یہ کہیے کہ آئی ٹی رولز کے تحت یہ اگر آپ اس کو پڑھنے کی کوشش کریں، تفصیل میں جائیں اس کی، تو آپ یہ دیکھیے کہ آپ حکومت کے کام پر نظر رکھنا، اس پر رپورٹنگ کرنا میرے جیسے صحافیوں کا کام ہے، اور وہی حکومت میرے لیے رولز اور قاعدے بنائے گی. آپ سوچیں کہ مطلب یہ ملک کی جو عوام ہے اور جو صحافت ہے ہندوستان کی، اس کے ساتھ کتنا بھدا مذاق ہے یہ کہ جن کے اوپر مجھے رپورٹنگ کرنی ہے، جن کے کام پہ مجھے تنقید کرنی ہے یا اس پر مجھے تبصرہ کرنا ہے، وہی جو انتظامیہ ہے، وہی جو حکومت ہے، وہ میرے لیے قاعدہ بنا رہی ہے. یعنی داروغہ کے کام پر مجھے اپنا تبصرہ لکھنا ہے، مجھے اپنی بات کہنی ہے، اور داروغہ مجھے بتائے گا کہ یہ بات کیسے کہی جائے گی، کون سی بات سچ ہوگی اور کون سی بات جھوٹ مانی جائے گی. ایمرجنسی پاورز خاص کر جو آئی ٹی رولز کے تحت ملی ہیں، اس میں بنا پبلشر کو انفارم کیے ہوئے حکومت میں بیٹھا ہوا، یعنی منسٹری میں بیٹھا ہوا ایک بابو، ایک یو پی ایس سی سے پاس آؤٹ سول سرونٹ اس خبر کو بلاک کر سکتا ہے، اس خبر کو ڈیلیٹ کر سکتا ہے بنا پبلشر کو بتائے ہوئے. تو یہ ایک بڑا ایگزسٹینشیل کرائسس ہے جس میں گریونس آفیسر کی بات ہے، اور آپ جانتے ہیں چھوٹے نیوز میڈیا آرگنائزیشنز ہیں، اور ان کے لیے یہ تقریباً ناممکن ہے کہ وہ اتنے ذرائع اکٹھا کریں. پہلی بات تو یہ جو نیت ہے وہی صاف نہیں ہے اپنے آپ میں، اور دوسری بات ہے کہ اگر یہ کوشش بھی کی جائے کہ چلیے ہم کوشش کرتے ہیں کہ ان کی بات پہ عمل کیا جائے، تو ہمارے جیسے چھوٹے آرگنائزیشنز جنہوں نے، میں یہ دعوے کے ساتھ کہہ سکتی ہوں کہ پچھلے 6-7 سال میں اکیلے پلیٹ فارمز بچے ہیں، ڈیجیٹل میڈیا پلیٹ فارمز، جنہوں نے ہندوستان میں صحافت کو زندہ رکھا ہے، جنہوں نے ہندوستان میں صحافت کی جو عزت ہے اس کو زندہ رکھا ہے، اس کے وقار کو زندہ رکھا ہے، اس کی حیثیت کو زندہ رکھا ہے. اور اسی لیے ان کو پتا ہے، جو لوگ ہمارے حکمران ہیں، کہ اگر ان پہ قابو پا لیا تو سب کچھ ہم قابو کر لیں گے. پھر جو 50 سال جو راج کرنے کی بات کہتے ہیں، وہ تبھی ممکن ہو پائے گا جب پورا قبضہ ہو جائے گا، جو انفارمیشن کے سورسز ہیں ان کے اوپر پورا قبضہ ہو جائے گا. تبھی یہ بات اپنے آپ میں واضح ہو جاتی ہے کہ کیوں آخر انہی کے اوپر صرف سارا حملہ ہو رہا ہے. کچھ باتیں میں کہنا چاہتی ہوں کہ جو ہمارے جرنلزم کے اسٹوڈنٹس ہیں، ان کے لیے، جو نئے لوگ صحافت میں داخل ہونا چاہتے ہیں، یا وہ لوگ جو نئے صحافی ہیں، کچھ میرے خیال سے بہت سارے اس میں کنفیوز ہو رہے ہوں گے کہ کہاں آ گئے، کیا کرنا ہے، جب دیکھتے ہیں کہ سینئر صحافیوں پر مقدمے ہو رہے ہیں، ان کی پیشیاں ہو رہی ہیں، ان کی زندگی کو، ان کی فیملیز کو الگ الگ طرح کے خطرے پیش آ رہے ہیں، تو ظاہر ہے ان کے بھی دل میں ایک طرح کی ایک مایوسی یا ایک نروسنس یا ایک طرح کی چنوتی، ایک چیلنج جو ہے وہ پیدا ہوتا ہوگا. تو دیکھیے، سمجھنا یہ بہت ضروری ہے. ایک تو بیسک جو بنیادی فرق ہے میڈیا اور جرنلزم. آج انڈیا میں اتنا بڑا میڈیا ہے کہ پورے ہندوستان میں، پورے دنیا میں جو سب سے بڑا میڈیا کا سٹرکچر ہے ان میں سے ایک ہے. یونائٹڈ اسٹیٹس کے بعد انڈیا کا، ہندوستان کا نمبر آتا ہے جہاں اتنا بڑا میڈیا کا سٹرکچر ہے، جہاں ہزاروں نہیں لاکھوں کی تعداد میں صحافی ہیں جو آپ کو ہر منٹ نہیں بلکہ ہر پل، ہر مائکرو سیکنڈ کی خبر سب سے تیز آپ تک پہنچانا چاہتے ہیں. لیکن ایک طرف میڈیا ہے، کیا سارا میڈیا جرنلزم کر رہا ہے؟ کیا سارا جو یہ میڈیا کا پورا جو آسمان ہے، ہم کہہ سکتے ہیں کہ جتنا میڈیا کا بڑا دائرہ ہے، کیا اتنی صحافت بھی ہو رہی ہے ہندوستان میں؟ میرا جواب ہوگا نہیں. جتنا بڑا میڈیا ہے اتنی بڑی صحافت نہیں ہے. صحافت بہت دائرہ بہت چھوٹا ہے. صرف کچھ صحافی ایسے بچے ہیں، صرف کچھ میڈیا پلیٹ فارمز ہیں جن میں زیادہ تر ڈیجیٹل میڈیا سے جڑے ہوئے ہیں جو صحافت کر رہے ہیں. باقی جو میڈیا ہے وہ ہیں بڑے کارپوریٹ ہاؤسز، جو کارپوریٹ ہاؤسز جن میں ہمارے حکمرانوں کے جو دوست احباب ہیں، جو بڑے بڑے کارپوریٹ فرینڈز ہیں، ان کے ذریعے چلائے جانے والے میڈیا نیٹ ورکس. آپ سوچیے کہ ہندوستان میں جو سب سے بڑا کارپوریٹ ہاؤس ہے وہی اس کا میڈیا کے سب سے بڑے حصے پر قبضہ ہے، اور وہ میڈیا ہاؤس، وہ کارپوریٹ ہاؤس کے جو مالک ہیں وہ ہمارے حکمرانوں کے عزیز دوست ہیں. تو آپ سوچیں کہ کتنی ٹرانسپیرنسی ہو سکتی ہے، کتنی آزاد صحافت ہندوستان میں ممکن بھی ہے.
क्योंकि सबसे बड़ा कॉर्पोरेट हाउस जिसके सबसे बड़े मीडिया के सबसे बड़े हिस्से पर जिसका कब्जा हो, वो हमारे हुक्मरानों का सबसे अजीज सबसे नजदीकी दोस्त हो, तो आप किस तरह से उम्मीद करेंगे कि कोई फ्री और फेयर कवरेज होगा, कोई फ्री और फेयर आजादाना तरीके से कोई तबसरा हो सकेगा हुकूमत के काम पर? क्योंकि मेरा एक सहाफ़ी होने के नाते जो काम है वो है एक वॉच डॉग की हैसियत रखना, एक ऐसे चौकीदार की, हालांकि एक दूसरे साहब हैं जो ये दावा करते हैं कि चौकीदार वो हैं, लेकिन मैं ये मानती हूँ कि हमारे सोसाइटी और हमारी जो सियासत है उसके चौकीदार हमें जर्नलिज्म की किताब में पढ़ाया गया। पहला जो हमारा दर्स था जर्नलिज्म का वो यही था कि असली चौकीदारी, असली जो वॉच डॉग हैं सियासत के और मुआशरे के, वो हम हैं, हम जर्नलिस्ट, और इसीलिए हम चौकीदारी करते हैं, चौकीदारों की भी चौकीदारी हम करते हैं, यही हमारा काम है। तो इसलिए हम कैसे ये उम्मीद करें कि जो लोग इतने नजदीक हैं आपस में, वहां कोई आजादाना तबसरा हो पाएगा? इसलिए इन दोनों को अलग करना भी जरूरी है कि जब हम मीडिया कहते हैं और जब हम जर्नलिज्म कहते हैं, ये दोनों एक बात भी है और ये दोनों अलग अलग है। मैं मीडिया का एक हिस्सा हूँ, लेकिन मैं मानती हूँ कि अब मैं सहाफत करती हूँ। मैं ये दावे के साथ कह सकती हूँ, मुझे फख्र है कि पिछले लगातार 20 सालों में मैं सहाफत करती रही। तो लेकिन बाकी लोग जो मीडिया का हिस्सा हैं, जो बड़े कॉर्पोरेट हाउसेस हैं, जो सिर्फ एक खबरें चलाने का एक मीडियम है, और उसमें भी किस तरह से सेलेक्टिव तरीके से जो हमारे मुआशरे के, हमारे समाज के सबसे कमजोर तबके हैं, उनको कैसे डीह्यूमनाइज करने का काम किया गया है, उनको कैसे डिमोनाइज करने का काम किया गया है। पिछले लगातार आप देखिए 7, 8, 10 साल में हमारे दलितों, आदिवासियों, मजहबी अकलियतों, इसके अलावा हमारे किसानों, यानी कि जो भी लोग, ऐसा लगता है कि जो एक खास नैरेटिव बनाने की जो एक कोशिश है, उस नैरेटिव को जो भी चैलेंज करता है उसको डीह्यूमनाइज किया जाता है, उसको डीलेजिटिमाइज किया जाता है, उसको डीमोनाइज किया जाता है। जैसे मेरे जैसे सहाफी जब कोई लिखते हैं तो वो कहते हैं कि अच्छा आप तो सिर्फ मुसलमान हैं, आप सहाफी नहीं हैं। यानी कि वो मुझे मेरी जो इमीडिएट आइडेंटिटी है उस पे मुझे लिमिट कर देना चाहते हैं, ताकि मेरी सहाफत को डीलेजिटिमाइज किया जाए, मुझे एक सहाफी की तरह ना देखा जाए, मुझे एक हिंदुस्तानी की तरह ना देखा जाए, मेरी सहाफत को सिर्फ एक मजहब के चश्मे से देखा जाए कि इस इंसान को आप सिर्फ सहाफी मत समझिए, ये सिर्फ एक निरा बेकार मुसलमान है। तो बार बार जब मेरी मजहबी पहचान, जिसको मैं बहुत ज्यादा, आई डोंट वांट टू वेयर इट ऑन माई स्लीव, मैं उसको बहुत ज्यादा ओढ़ के नहीं चलना चाहती हूँ, लेकिन उनके हक में ये ज्यादा बेहतर है कि वो मुझे और मेरी मजहबी पहचान को बार बार मुझे ओढ़ाने की कोशिश करें, क्योंकि वो मेरे काम को डीलेजिटिमाइज करना चाहते हैं। मेरे काम का जो वजन है, जो उसका जो जिस तरह से लोग मेरे काम पे यकीन करेंगे, उसको कम करना चाहते हैं, उसका वजन कम करना चाहते हैं, और इसीलिए ये पूरे उस नैरेटिव का एक हिस्सा है। इसलिए मैं आपसे कह रही हूँ कि जो नए सहाफी हैं वो ये पहचान करना सीखें कि मीडिया में होने के बावजूद भी आप, हो सकता है कि जर्नलिज्म ना करते हो, और आप मीडिया का हिस्सा हैं और आप जर्नलिज्म करते हैं, और आपको ये फैसला करना होगा। क्योंकि बहुत ज्यादा, देखिए, मैं आपको सब्ज बाग नहीं दिखाना चाहती हूँ कि बहुत ज्यादा नौकरियों के मौके हैं। जर्नलिज्म का दायरा जितना छोटा होता जा रहा है, वो ज्यादातर पब्लिक सपोर्टेड मीडिया और डिजिटल मीडिया, ये जिस तरह से वायर का जो एक मॉडल है, पब्लिक सपोर्टेड मीडिया इज द फ्यूचर ऑफ जर्नलिज्म, ये मेरा यकीन है। और ये पिछले लगातार कुछ सालों में ये यकीन और ज्यादा पुख्ता हुआ है कि बड़े मीडिया हाउसेस जर्नलिज्म की, जिस तरह से जर्नलिज्म को की हिफाजत करना तो दूर की बात है, उन्होंने पिछले लगातार इतने सालों में सिर्फ जर्नलिज्म का कत्ल करने का काम किया है, दिन दहाड़े उन्होंने जर्नलिज्म का कत्ल किया है। तो आपके सामने बहुत ज्यादा ऐसे मौके होंगे जिसमें बहुत अच्छी तनख्वाह वाली नौकरियां होंगी, बहुत सारी नौकरियां होंगी, आपके पास ऑप्शंस होंगे कि आप जाएं और जो चाहें ज्वाइन कर लें। मैं खुशकिस्मत थी कि जैसे जिस वक्त में मैंने जर्नलिज्म ज्वाइन किया, बहुत ज्यादा पोलिटिसाइज नहीं था जर्नलिज्म, अलग अलग तरह के ख्यालात तब भी लोगों के होते थे, लेकिन ना तो सहाफियों को मजहब के चश्मे से देखा जाता था, बहुत ज्यादा नहीं, फर्क तो तब भी था, हमेशा से था और हमेशा रहेगा। लेकिन जब भी हम बात कर रहे होते हैं तो शायद एक रिलेटिव बात कर रहे होते हैं कि तब और अब में कितना फर्क आया है, जमीन आसमान का फर्क है। जाहिर है मजहबी पहचाने या जात की पहचान या इलाकाई लसानी पहचान तब भी सहाफियों की होती थी,
اور اب بھی ہوتی ہے، لیکن وہ بدصورت چہرہ نہیں تھا تب جب میں خوش قسمت رہی کہ جب میں داخل ہوئی مجھے بھی ڈسکرمنیشن کا سامنا کرنا پڑا، لیکن اس حد تک نہیں جہاں میری پہچان کو اس طرح سے ڈیمونائز کر دیا جائے کہ میرا کانفیڈنس ہی توڑنے کی کوشش کی جائے. لیکن جو نئے صحافی ہیں ان کے ساتھ یہ کوشش ہو رہی ہے. تو اس سب کو بھی سمجھنا ہوگا کہ جب آپ آ رہے ہیں اس میدان میں تو آپ ایک اپنی کھال کو تھوڑا موٹا کریے. تھن اسکن اگر آپ ہوں گے تو آپ کو بہت تکلیف ہوگی، بہت ساری چیزیں پریشان کریں گی. تو جب آپ کسی چیز میں داخل ہو رہے ہوتے ہیں آپ کو جب اطلاع ہوتی ہے کہ آپ ایک خاص سوشل پولیٹیکل انوائرمنٹ میں آپ صحافت کرنا چاہتے ہیں، خاص کر جب کہ میڈیا اور آزاد میڈیا کا بدترین وقت چل رہا ہو، ایسے میں آپ کو حقیقت پسند ہونا بہت ضروری ہے. آپ خام خیالی میں، آپ خوابوں میں زندگی نہیں گزار سکتے ہیں کہ میں ایک صحافی ہوں، میں صرف صحافت کرنا چاہتا ہوں. آپ کو تمام جو فی الحال ہماری جو سماجی اور سیاسی جو حقیقتیں ہیں ان کے مد نظر آپ کو صحافت کرنی ہوگی اور یہ سمجھنا ہوگا کہ آپ کی ذمہ داریاں کیا ہیں. کیونکہ میں آپ کو یہ تو بتا رہی ہوں کہ کیا حقیقت کیا ہے اور صورتحال کیا ہے، لیکن ایسے میں ہماری ذمہ داری کیا ہے ایک صحافی کے طور پہ یہ بھی سمجھنا ضروری ہے. کیونکہ جب وہ میری آواز کو دبانا چاہتے ہیں اپنی پوری طاقت کے ساتھ، آپ سوچئے کہ پوری اسٹیٹ مشینری ان کے پاس ہے، ان کے پاس پولیس ہے، ایڈمنسٹریشن ہے، انویسٹیگیٹو ایجنسیز ہیں، عدالتیں بہت حد تک ان کے حکم پہ کام کر رہی ہیں، ان کے پاس میڈیا کا ایک پورا بڑا حصہ ہے. لیکن میرے جیسے چھوٹے لوگوں کو جب وہ دبانا چاہتے ہیں تو مجھے یہ سمجھ میں آتا ہے کہ میرا کام کتنا اہم ہے. اگر میرا کام اہم نہیں ہوتا تو شاید وہ میری پرواہ نہیں کرتے، مجھے نظر انداز کر دیتے. تو اسی لیے بہت ضروری ہے کہ جو حق پرست اور حق پسند، جو انسان پرست اور انسان پسند جو صحافی ہیں، انہیں یہ سمجھنا ضروری ہے کہ تمام طرح کے چیلنجز اور چنوتیوں کے باوجود وہ اپنی ذمہ داریوں کو سمجھیں کہ انہیں کس زبان میں بات کرنی ہے. وہ یہ سمجھیں کہ ان تمام حالات میں ان کا کام کتنا اہم ہے. اور اسی لیے جو کچھ اسکل سیٹس ہیں کہ کیا کیا چیزیں ایک صحافی کے اندر ہونی چاہیے. اور اردو صحافت میں یہ نہیں کہہ سکتی ہوں کہ میں بہت ایلیجبل ہوں اردو صحافت کے بارے میں بات کرنے کے لیے، لیکن میں نے بچپن سے لے کر اب تک ہمیشہ میرے گھر میں ایک اردو اخبار ہمیشہ آتا رہا. میرے والد ایک ہی اخبار پڑھتے تھے اور وہ اردو کا اخبار تھا، اردو میں ہی لکھا کرتے تھے. تو اردو جو ہے میرے لیے محبت کی زبان تو ہے، لیکن اردو میرے لیے میں سمجھتی ہوں کہ ریشنل زبان بھی ہونی چاہیے، صرف ایموشنل ہی باتیں نہ ہوں اس میں. جو صحافت، جو سوچیے آپ 200 سال سے زیادہ پرانا، ہمارا 200 سال کے تقریباً پرانا جرنلزم جو ہماری جو تاریخ ہے، مانا جاتا ہے کہ جو راجہ رام موہن رائے ہیں انہوں نے مرت الاخبار جو پرشین اخبار تھا وہ تقریباً اسی 2022 کے آس پاس، اپریل 1822، 2022 اب 21 چل رہا ہے، تو تقریباً آپ دیکھیے کہ 200 سال گزر رہے ہیں. اس پوری ہسٹری کو آپ دیکھیں تو اردو صحافت کا ایک وہ دور بھی رہا جسے ہم گولڈن ایج کہہ سکتے ہیں. لیکن کیا یہ گولڈن ایج ابھی بھی برقرار ہے؟ کیا اردو صحافی اور اردو اخبار، اردو ٹی وی چینلز، اردو ڈیجیٹل پلیٹ فارمز وہ صحافت کر رہے ہیں جس صحافت کی درکار ہے، جس صحافت کی مانگ ہے؟ میرا جواب ہوگا شاید نہیں. اور اسی لیے ہمیں سمجھنا ہے کہ بہت زیادہ یہ ٹینڈنسی اردو اخباروں کی شروع سے رہی ہے. اور میں دیکھ رہی تھی سر سید احمد خان کو بھی پڑھ رہی تھی کہ جب وہ یہ کہہ رہے تھے کہ جو ایک پورا کانسیپٹ ہے خبروں کو ایموشنلی دیکھنے کا، اس کے بجائے خبروں کو ریشنلی دیکھا جائے، خبروں کو لاجیکلی دیکھا جائے. اور مجھے افسوس ہوتا ہے یہ کہتے ہوئے کہ کتنی اچھی صحافت ہو سکتی تھی اردو زبان میں جو نہیں ہو رہی ہے. مجھے یاد نہیں پڑتا اور مجھے آپ کریکٹ کریں اگر میں غلط ہوں کہ کب آخری بار ایسا ہوا تھا کہ ایک بڑی انویسٹیگیٹو رپورٹ اردو اخبار نے شائع کی تھی جس کو کہ مین اسٹریم میڈیا نے فالو کیا ہو. مجھے یاد نہیں پڑتا. میں چاہوں گی کہ آپ مجھے کریکٹ کریں. مجھے خوشی ہوگی کہ اگر مجھے میری اصلاح کی جائے یہاں پر کہ ہاں ایک انویسٹیگیٹو رپورٹ پبلش کی گئی تھی اور اس کو مین اسٹریم میڈیا نے پبلش کیا اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ کیسے جو ہمارے حکمران ہیں ان کے کھمبے ہل گئے تھے. کیوں ایسا لگتا ہے کہ یہ ممکن نہیں ہے؟ جب ہمارے جیسے پلیٹ فارمز میں، پھر میں یہ کہہ رہی ہوں کہ ہو سکتا ہے کہ آئی مے بی ساؤنڈنگ پومپس، لیکن بہت چھوٹا پلیٹ فارم ہے اور آپ یہ سمجھیے کہ فنڈز وغیرہ کی اتنی قلت ہوتی ہے کہ ہر روز یہ سوچنا ہوتا ہے کہ کس طرح سے آگے بڑھا جائے. لیکن اس کے باوجود بھی
میں یہ فخر کے ساتھ کہہ سکتی ہوں کہ ہم نے کچھ اس طرح کی رپورٹ شائع کی ہیں یا ہر روز جو ہم کام کرتے ہیں وہ اس طرح کا کام ہے جو کہ پریشان رکھتا ہے ہمارے حکمرانوں کو، ان تمام کرپٹ لوگوں کو پریشان رکھتا ہے جو یہ سوچتے ہیں کہ یہ صحافی ہمارے، ان کو نہ پتہ لگ جائے ہمارے اس کرپشن کے بارے میں، انہیں نہ پتہ لگ جائے ہماری بدعنوانی کے بارے میں، انہیں نہ پتہ لگ جائے ہماری جو بہت ہی بدنما بدصورت سازشیں کر رہے ہیں ان کے بارے میں۔ تو میں چاہتی ہوں کہ اردو صحافت میں بھی اس طرح کی صحافت ہو جہاں انویسٹیگیٹو جرنلزم ہو، جہاں اس طرح کی رپورٹ شائع ہوں جو پبلش، جو ٹرانسلیٹ ہوتی ہوں ہندی میں، انگریزی میں، ٹی وی چینلز پر شائع ہوں کہ الگ الگ طرح کی جو اردو اخبار ہے، کبھی یہ اخبار، کبھی وہ اخبار، کبھی وہ اخبار۔ تو یہ صرف جذباتی، صرف محبت کا، صرف شاعری کا، صرف دل کا غبار نکالنے کے لیے وہ پنے نہ استعمال کیے جائیں، یہ پنے انقلاب کے لیے بھی استعمال کیے جائیں، یہ پنے اس بہترین صحافت کے لیے بھی استعمال کیا جائیں جو نہ صرف کہ ہمیں کرنا چاہیے، ہمارے پیشے کا حصہ ہے، بلکہ آپ یقین جانیے وہ ہماری ایک بہت ضروری ذمہ داری ہے۔ تو آج اس پلیٹ فارم سے میں چاہتی ہوں کہ ایک نئی آواز اٹھے، اور خاص کر اس بات کے بھی مد نظر کہ ہندوستان میں ابھی جو آپ دیکھ رہے ہیں وہ ایک ڈیجیٹل انقلاب پھل پھول رہا ہے۔ میں نے شروعات ہی کی تھی اپنے ایڈریس کی کہ جو ایک ڈیموکریٹائزیشن ہوا ہے ڈیجیٹل میڈیا کے آنے سے، وہ ایک جمہوری جو ایک رویہ، جو ایک جمہوری دروازے کھلے ہیں انفارمیشن کے لیے، اس کا فائدہ اردو کیوں نہیں اٹھا رہا ہے؟ اٹھا رہی ہے اردو زبان کے پڑھنے والے، اردو زبان کو سننے والے کیوں نہیں اس کا فائدہ اٹھا رہے ہیں؟ دا وائر جہاں میں کام کرتی ہوں وہاں بھی ہم وائر اردو کے نام سے، اور ہمارے ایڈیٹرز جو ہیں، ہمارے مدیر، ان کا بھی یہ مقصد رہا کہ جو ایک یہ ڈیجیٹل ریولیوشن ہے اس کا ایک حصہ بنے اردو نہ صرف سننے والے بلکہ اردو لکھنے والے بھی، جو اردو اسکرپٹ ہے اس کو لکھنے والے لوگ۔ تو مجھے تکلیف بھی ہوتی ہے کہتے ہوئے، اور میرے خیال سے کبھی بھی میں یہ نہیں کہہ سکتی ہوں کہ اٹس نیور ٹو لیٹ۔ اگر ہم آج سے بھی شروعات کریں تو تب بھی میں یہ کہوں گی کہ دیر نہیں ہوئی ہے، اور ہماری جو ذمہ داری ہے وہ صرف ہماری پیڑھی کے لیے نہیں ہے، ہماری ذمہ داری ہے جو ہماری آنے والی نسلیں ہیں ان کے لیے بھی، کہ جب ملک سب سے خراب دور سے گزر رہا تھا، سب سے اندھیرے دور سے گزر رہا تھا، جب ہماری جمہوریت پر اتنا بڑا کرائسس منڈرا رہا تھا کہ کل کو ہم ایک جمہوری ملک بچیں گے یا نہیں بچیں گے، یا کس شکل میں بچیں گے، تب اردو صحافت کیا کر رہی تھی؟ تب اردو کے اخبار کیا لکھ رہے تھے؟ تب اردو کے ایڈیٹوریلز کیا بتا رہے تھے؟ تب اردو کی کون سی انویسٹیگیٹو، آئی اوپننگ رپورٹس تھیں جنہوں نے ہمیں سوچنے پہ مجبور کر دیا تھا؟ تب کون سے ایڈیٹوریلز لکھے جا رہے تھے جو ہمارے حکمرانوں کو چیلنج کر رہے تھے اور ہمارے جو جمہوریت ہے اس کی دفاع کرنے کا کام کر رہے تھے؟ جو ہمارے سب سے کمزور طبقے ہیں ان کے حقوق کی، ان کی آزادی کی بات کر رہے تھے؟ کب اردو اخبار، جب ہم پنے پلٹیں گے دوبارہ، کیونکہ آپ سب سے اچھی طرح سمجھتے ہیں کہ ہم جو صحافی ہیں، جو صحافت ہے، یہ اس کو لٹریچر ان ہیسٹ بھی کہا جاتا ہے، کہ ہم جو ہسٹری ہے اس کا پہلا دستاویز لکھ رہے ہیں، تاریخ کا پہلا دستاویز۔ تو یہ دستاویز کچھ اس طرح سے لکھا جائے کہ ہماری جب آنے والی نسلیں اس کو پڑھیں تو سمجھیں کہ اچھے طریقے سے لکھا گیا، انہیں اس بات کا اندازہ ہو کہ جو دور ہم نے جیا تھا وہ کون سا دور تھا، اس دور میں ہم نے ہماری پیدا ہونے کا حق، ہماری صحافت کا حق، ہمارے ہندوستانی ہونے کا حق کیا ہم نے نبھایا یا نہیں نبھایا۔ تو ابھی بھی دیر نہیں ہوئی ہے کہ ہم اپنے کو انسپائر کریں، اور ہم یہ سوچیں اور ایک عہد کریں کہ اردو صحافت سے بھی ایسی صحافت نکلے گی جو ایک لیڈرشپ دینے کا کام کرے گی، ایک میڈیا لیڈرشپ، ایک صحافت کی قیادت کرنے کا کام کرے گی ملک کے لیے۔ کیونکہ یہ صحافت، اردو صحافت نے یہ پہلے بھی کیا ہے، یہ بہت بار کیا ہے، یہ 1857 کے غدر کے بعد بھی کیا، یہ 1947 کے بعد بھی کیا، 1947 سے پہلے جب آزادی کی لڑائی چل رہی تھی، پچھلے 15 سالوں میں بھی اردو صحافت کا آپ کردار دیکھیے اٹھا کے، اب بھی جو، یا آپ ایمرجنسی کے اخبار اٹھا کے دیکھیے، جو رول رہا، جو کردار رہا اردو اخباروں کا، میں یہ کہہ سکتی ہوں کہ اردو جو صحافی ہیں وہ انہیں فخر ہو سکتا ہے، لیکن کیا ہم یہی بات اس دور کے لیے کہہ سکتے ہیں؟ مجھے افسوس ہے کہ میرا جواب شاید نہ ہوگا۔ دوسری ایک بہت اہم بات جو میں کہنا چاہتی ہوں وہ ہے، جب ہم اردو اخباروں کا ذکر کرتے ہیں تو اس میں جو عورتوں کی، جو ہماری خواتین ہیں، ان کی تقریباً ایبسنس، ان کی تقریباً جو
आप देखिए कि मुझे तो याद नहीं पड़ता कि आखिरी बार जब मैंने देखा या सुना कि किस उर्दू अखबार की मुदीर कोई खातून रही होंगी। और मैं तो ये भी नहीं कहती हूँ कि चलिए ये तो बहुत ज़रूरी है कि हम बड़े ओहदों पर जहाँ बड़े फैसले लिए जा रहे हों, सबसे अहम फैसले लिए जा रहे हों, वहाँ औरतों को हम अपनी जो ख़वातीन हैं उनको हम एक हिस्सेदारी दें। लेकिन इसके अलावा डेस्क पर कितनी औरतें काम करती हैं, जो रिपोर्टर्स हैं उनमें कितनी औरतें हैं, हम कितनी ख़वातीन हैं उनका हम नज़रिया शाया करते हैं। जो एडिटोरियल पेज है जिसको बड़ा एक एलीट पेज माना जाता है कि सबसे अक्लमंद लोग हिंदुस्तान के वहाँ लिखते हैं और हिंदुस्तान को ये बताते हैं या दुनिया को ये दर्श देते हैं कि किस तरह से हमारी सियासत और समाज को देखा जाए। कितनी ऐसी ख्वातीन हैं जिनको आप जगह दे रहे हैं, जो वहाँ लिख रही हैं, जो नई उर्दू में रिपोर्टर्स, यंग प्रॉमिसिंग उर्दू विमेन जर्नलिस्ट उभर कर आ रही हैं। फिर मैं ये कहना चाहती हूँ कि शायद मैं भी यहाँ भी मुझे नाउमीदी हो रही है, क्योंकि मेरी शिकायत ये रही है कि पहली बात तो उर्दू को किस तरह से ज़बरदस्ती सिर्फ मुसलमानों की ज़बान बनाया गया, हर तरह से, चाहे वो उस तरफ के लोगों के लिए जरिए हो कि मैडम मौजरत के साथ मैं ये अर्ज करना चाहूँगा कि शाहिद लतीफ़ साहब भी इंतज़ार में हैं और मैं समझता हूँ तकरीबन 45 मिनट हो चुके हैं मैम, तो आप अपना खिताब अगर समेटें तो समझता हूँ आगे वालों को मौका दिया जा सकता है। श्योर, बिल्कुल। तो मैं इसी वादे के साथ इस बात को ख़त्म करना चाहती हूँ कि सबसे अहम बात जो मैं कह रही थी कि हम जब रिप्रेजेंटेशन Dynamic Success the Junior College. Enter to win. Masters in MPC and BPC. Integrated coaching for NEET, IIT, JEE. Separate block for girls. Better coaching, better planning, better environment with better results. Opposite Madanapet Mandi, Saeedabad, Hyderabad. Phone 04029701124. An Institute of Success Schools.